1470 ईस्वी को सलीम अव्वल अमासिया रियासत में पैदा हुए। 24 अप्रैल 1512 को सुल्तान सलीम 42 साल की उम्र में सल्तनत उस्मानिया के 9वें हुक्मरान बने। आप सल्तनत की तोसी के हवाले से एक नुमाया नाम रखते हैं। सुल्तान सलीम बेहद सख्त मिजाज आदमी थे। चूँकि इनके वालिद सुल्तान बायजीद सानी बहुत हलीम तबाह थे, इसलिए फौज, वज़रा, काजी और दीगर ओहदेदार अपनी जिम्मेदारियां सही तरीके से अदा नहीं कर रहे थे। इस सख्त गिरी का आम असर निहायत मुफीद साबित हुआ और वो तमाम खराबियां दूर हो गईं जो हुकूमत की बुनियादों को मुतज़लज़ल करने के लिए काफ़ी होती हैं। इस वजह से अवाम आपसे बेहद खुश थी, जबकि यूरोपीय मौरखीन आपको जालिम लिखते हैं। तख्त नशी होने के बाद सुल्तान सलीम का सबसे बड़ा खतरा उनके भाई थे। शहजादा अहमद, जो अमासिया के हाकिम थे, ने अलम बगावत बुलंद करके भरोसा पर कब्जा कर लिया। सुल्तान सलीम भरोसा पहुंचे और शहजादा अहमद को शिकस्त दी। शहजादा अहमद ने भागने में ही आफियत जानी। सुल्तान सलीम ने इस बगावत में शामिल अपने 5 भतीजों को गिरफ्तार करके कत्ल करवा दिया। सुल्तान सलीम का सबसे बड़ा भाई कुरकत, जो कि मनीसिया में था, कुछ लोगों की बातों में आकर बगावत के लिए तैयार हो गया। इस बात का जब सुल्तान सलीम को इल्म हुआ तो उन्होंने कुरकत को कत्ल करवा दिया, लेकिन कुरकत की मौत पर सुल्तान सलीम को बहुत रंज हुआ। शहजादा अहमद कुछ अर्सा बाद फिर उठ खड़े हुए, लेकिन 24 अप्रैल 1513 की जंग में इन्हें शिकस्त हुई और उन्हें कैद करके कत्ल कर दिया गया। सुल्तान सलीम जब तख्ते सल्तनत की तरफ से मुतमईन हो गए तो एशियाई कूचक से यूरोप में वापस आए और वो यूरोप में मुख्तलिफ हुकूमतों से सुलहनामों की तजदीद करके अपनी सल्तनत के मगरबी हिस्सा को हर तरह के बैरूनी ख़तरों से महफूज किया और फिर मशरक़ में ईरान की तरफ मुतवज्जे हुए। ईरान का हुक्मरान उस वक्त सफ़वी सल्तनत का बानी शाह इस्माइल सफ़वी था। शेख इस्माइल सफ़वी ने अजम के कई ममालिक को फतह कर लिया, हत्ता कि ईरान की सरहदें सल्तनत उस्मानिया के साथ मिल गईं। ऐसी सूरत में दोनों का तसादुम नागुज़ीर था। तसादुम के मुतअद्दिद असबाब मौजूद थे। सबसे बड़ा मज़हब का इख्तिलाफ था। शाह इस्माइल एक गाली शिया, जबकि सुल्तान सलीम एक मुतशद्दिद सुन्नी थे। शाह इस्माइल के मुबल्लिग एशियाई कूचक में लोगों को सुल्तान सलीम के खिलाफ उबारते रहते। शाह इस्माइल ने सल्तनत उस्मानिया के खिलाफ मिस्र से इत्तेहाद कर लिया था। इसके अलावा मरहूम शहजादा अहमद के बेटे मुराद को पनाह दी थी और सुल्तान सलीम को तख्त से उतार कर शहजादा मुराद को तख्त पर बिठाने के लिए फौजें भी जमा कर रहा था। जब यह खबर सुल्तान सलीम तक पहुंची तो उन्होंने ईरान पर हमले का तहैया कर लिया। 20 अप्रैल 1514 को सुल्तान सलीम 1,40,000 का लश्कर लेकर ईरानियों के दारुल हुकूमत तबरेज़ की तरफ रवाना हुए। तबरेज़ का फासला 1000 मील से ज़ायद का था। रास्ता पहाड़ी था, लेकिन सुल्तान सलीम ने लश्कर को मुसलसल सफ़र करवाया। जब ईरान के सरहद के करीब पहुंचे तो शाह इस्माइल ने तमाम इलाके वीरान कर दिए और ख़ुद तबरेज़ में पनाह ली। सुल्तान सलीम की सबसे बड़ी मुश्किल रसद की थी। खाने पीने के सामान के लश्कर में कमी हो चुकी थी। लश्कर बददिल हो गया और आगे चलने से इनकार कर दिया। सुल्तान सलीम ने उस वक्त एक ज़बरदस्त खिताब किया, जिसकी वजह से लश्कर में एक नई जान पैदा हुई। सुल्तान सलीम का लश्कर जब तबरेज़ के करीब एक वादी चालदीरान पहुंचा तो शाह इस्माइल को मजबूरन बाहर आना पड़ा। 24 अगस्त 1514 को वादी चालदीरान में दोनों फौजों का टकराव हुआ। उस्मानी फौज बेहद थकी हुई थी। इस फौज ने 1200 मील का फासला सिर्फ 126 दिनों में तय किया था। शुरू की लड़ाई में तुर्कों के कुछ दस्तों को पसपा होना पड़ा, मगर फिर वो फौरन संभल गए। जल्द ही सफ़वी लश्कर के पांव ऊपर गए। शाह इस्माइल सफ़वी भी जख्मी हुआ, लेकिन भाग निकला। इस जंग में 25,000 सफ़वी फौजी मारे गए और जख्मियों की तादाद अनगिनत थी। 4 सितंबर 1514 को सुल्तान सलीम फातेह की हैसियत से तबरेज़ के शहर में दाखिल हुए। तबरेज़ के बाद सुल्तान सलीम ने दियाबकर और कुर्दिस्तान के सूबे फतह कर लिए। उस वक्त मुकम्मल ईरान को फतह करना मुश्किल नहीं रहा था, मगर किसी मसलहत के बायस सुल्तान सलीम ने वापसी का सफ़र इख्तियार किया।
ایران کے بعد سلطان سلیم شام اور مصر کی طرف متوجہ ہوئے۔ یہ علاقے 250 برس سے سلاطین مملوک کے زیر حکومت تھے۔ مصر و شام کو عثمانی سلطنت میں ملانے کی سوچ کے کئی اسباب تھے۔ اس وقت کے مملوکی سلطان کانسو گوری بعض ایسے امراء کی طرفداری کرنے لگا تھا جو سلطان سلیم سے بھاگ کر آئے تھے۔ مملوکی ارکان سلطنت نے ان امراء کو سلطان سلیم کے خلاف بطور ہتھیار استعمال کرنا شروع کیا۔ مملوکوں نے شکست خوردہ شاہ اسماعیل صفوی سے بھی اپنی ہمدردیاں ظاہر کیں۔ ایشیائی کوچہ کے کچھ علاقوں میں دونوں سلطنتوں کے درمیان سرحدی تنازعات پیدا ہوئے۔ اس علاقے میں کئی بستیاں بکھری ہوئی تھیں اور کئی قبائل تھے جو دولت عثمانیہ اور دولت مملوکیہ میں ادھر ادھر ہوتے رہتے۔ سلطان سلیم نے ان روز روز کے جھگڑے ختم کرنے کا فیصلہ کیا اور ان علاقوں کو اپنی حدود میں کرنے کا سوچا۔ اس کے علاوہ مملوکی سلطنت کا مصر و شام کے علاقوں میں ظلم و ستم بڑھتا چلا گیا۔ مملوکوں میں شرعی قانون ختم ہو گیا۔ اس صورتحال میں شام کے علماء، قبائلی سرداروں اور قاضیوں وغیرہ نے متفقہ مشورے سے سلطان سلیم اول کے نام خط لکھا اور انہیں مملوکی سلطنت پر قبضہ کرنے کی دعوت دی۔ اسی اثناء میں سلطان سلیم کو خبر پہنچی کہ سرحد شام پر مملوکی فوجیں جمع ہیں۔ سلطان سلیم نے مشورہ کے بعد فوراً قسطنطنیہ سے فوج لے کر روانہ ہوئے اور 24 اگست 1516 حلب کے قریب میدان مرج بابک میں دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں۔ مملوکوں کو شکست ہوئی۔ مملوکی سلطان کانسو گوری مارا گیا اور حلب کے امیر نے سلطان سلیم کو حلب کی چابیاں پیش کی۔ حلب کی عوام نے سلطان سلیم کا والہانہ استقبال کیا۔ حلب فتح کرنے کے بعد سلطان سلیم آگے بڑھے اور شام کے بقیہ شہروں کو بغیر کسی مزاحمت کے فتح کرتے گئے۔ دمشق میں سلطان سلیم نے مشہور صوفی بزرگ شیخ محی الدین ابن العربی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر پر مقبرہ تعمیر کروایا اور یہاں غریبوں کے لیے ایک ادارہ بنوایا۔ اس کے اخراجات کے لیے کافی رقم اور جائیداد وقف کر دی۔ شام کے فتح کے بعد سلطان سلیم مصر کی طرف متوجہ ہوئے۔ سب سے پہلے غزہ کے معرکے میں مملوکوں کو شکست ہوئی۔ اس کے بعد قاہرہ کے قریب ردانیہ میں مصریوں کو دوبارہ ہزیمت اٹھانا پڑی۔ اس کے بعد بھی چھوٹی موٹی جھڑپیں ہوئیں لیکن سلطان سلیم نے مصر کو فتح کر لیا۔ خلافت عباسیہ جب سے مصر میں منتقل ہوئی تھی، اسلام کی متحدہ سیاسی قوت ختم ہو گئی تھی۔ خلیفہ برائے نام رہ چکا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ عباسی خلیفہ خود بخود سلطان سلیم کے حق میں خلافت سے دستبردار ہو گیا اور یوں سلطان سلیم سلطنت عثمانیہ کے پہلے اور اسلام کے 88ویں خلیفہ قرار پائے۔ اس میں شبہ نہیں کہ اس وقت دنیا اسلام کی خلافت کا حق بھی سلطنت عثمانیہ کو پہنچتا تھا۔ یہی سلطنت تمام دوسری سلطنتوں سے زیادہ ملت کی حفاظت کی طاقت رکھتی تھی اور تقریباً 1.5 صدی سے جہاد کا فرض ادا کرتی آ رہی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ جب سلطان سلیم کی خلافت کا اعلان کیا گیا تو دنیا اسلام کے کسی گوشہ سے اس کی مخالفت نہیں ہوئی۔ اس منصب کے لیے سلاطین عثمانیہ کا حق اس قدر مسلم سمجھا گیا کہ پوری 4 صدیوں میں ایک مدعی خلافت بھی ان کے مقابلے میں نہیں اٹھا۔ حجاز شریف جو اس وقت مملوکوں کے زیر حکومت تھا، فتح مصر کے بعد وہ بھی بلا مقابلہ سلطنت عثمانیہ کا حصہ قرار پایا اور سلطان سلیم کو خادم حرمین شریفین کا لقب عطا کیا گیا۔ حرمین شریفین کی خدمت کا شرف سلطان سلیم کے بعد ان کے جانشینوں کو 400 برس تک حاصل رہا۔ اس طویل مدت میں انہوں نے باشندگان حجاز اور خصوصاً اہل حرمین کی خدمت کا حق جس طرح ادا کیا، اس کی تفصیلات سے تاریخ کے صفحات پر ہیں اور اس کی یاد اب ان عربوں کو خون کے آنسو رلا رہی ہے جنہوں نے پہلی جنگ عظیم میں انگریزوں کا ساتھ دیکھ کر اپنی نام نہاد آزادی کی پیاس ترکوں کے خون سے بجھانا چاہی تھی۔ سلطان سلیم کا دور حکومت صرف 8 سال پر مشتمل تھا۔ جب آپ نے سلطنت کو سنبھالا تھا تو اس وقت سلطنت عثمانیہ کا رقبہ 23,75,000 کلومیٹر تھا، جبکہ آپ کے دور حکومت کے اختتام پر سلطنت عثمانیہ کا رقبہ 65,57,000 کلومیٹر تک جا پہنچا تھا۔ سلطان سلیم اول 22 ستمبر 1520 کو 50 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ آپ کو استنبول میں دفن کیا گیا۔